नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। उम्मीद करते हैं हमारे तमाम बहन भाई खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम बहन भाइयों की माल और जान की हिफाजत करे। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज एक नए वजीफ़े के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो अमल मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ वो कुरान मजीद की एक बड़ी ही छोटी सूरत पर मुश्तमिल है। कुरान मजीद की एक बहुत छोटी सूरत है जिसका नाम सूरत कौसर है। आपको मालूम होगा कि सूरत कौसर के बड़े फ़वाइद हैं। सूरत कौसर के पढ़ने से बहुत सारी इंसान की हाजात हैं, मुरादें हैं जो पूरी हो जाती हैं। ये सूरत इतनी पावरफुल सूरत है कि एक बहन बड़ी परेशान थी, लेकिन मैंने उन बहन को इसका अमल बताया कि आप इस तरीके से इस अमल को करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ पैदा कर देंगे। यकीन माने कि कोई भी आप वजीफ़ा करें, कोई भी आप अमल करें, लेकिन उसके लिए क्या होता है, आपका तवक्कल और यकीन ज़रूरी होता है। जितना आपका तवक्कल होगा, जितना आपका यकीन गहरा होगा, इतना ही वो आपका जो अमल है वो पावरफुल होगा, वो मुजर्रब होगा। यानी इंसान का जब ताल्लुक़ अल्लाह से होता है, इंसान को जब यकीन होता है कि ये मैं काम करने लगा हूँ और इंशाअल्लाह मैं इस अमल के ज़रिए अल्लाह से गैबी मदद हासिल कर रहा हूँ, अल्लाह के सामने हाथ फैला रहा हूँ कि या अल्लाह मैं परेशान हूँ, मेरी फ़लाँ परेशानी है, मेरी फ़लाँ हाजत है, मैं बहुत ज़्यादा अपने आप को बेबस और लाचार महसूस करता हूँ, या अल्लाह आप मेरी मदद फरमा दीजिए। जब इस तरीके से हमारे अंदर यकीन तवक्कल होता जाएगा तो इसी तरह हम अल्लाह के करीब होते जाएंगे, हमें अल्लाह का कुर्ब हासिल होता जाएगा। और इसी तरीके से इंसान का जब अल्लाह पर यकीन तवक्कल और गहरा होता जाता है तो इसी तरह इंसान अल्लाह के करीब भी होता जाता है। इंसान दुनिया से इंसान की रग़बत कम होती जाती है। इंसान को हर चीज़ में पहले अल्लाह की रज़ा पर वो राज़ी होता है, पहले उसके अंदर अल्लाह का खौफ होता है। हर जगह पर हकूकुल्लाह हो चाहे हकूकुल इबाद हो, हर जगह पर उसको सिर्फ अपना रब ही दिखता है, यानी हर चीज़ को वो अल्लाह की रज़ा समझ कर करता है। और जितना इंसान का यकीन और तवक्कल गहरा होता है, इतना ही इंसान के ईमान पुख्ता होता है। और जितने भी लोग अल्लाह पर तवक्कल करने वाले हैं, यकीन करने वाले हैं, अल्लाह से मोहब्बत करने वाले हैं, आप अलैहिस्सलाम से सच्चा इश्क करने वाले हैं, कभी भी वो गुमराह नहीं होते। तो ये जो इंसान गुमराह बहुत ज़्यादा हो जाता है, असल में ये इंसान जब बहुत ज़्यादा दुनियादारी में मशगूल हो जाता है, इंसान अपने हकूकुल्लाह को भूल जाता है, अल्लाह के अहकामात की पासदारी करना छोड़ देता है, अल्लाह के अहकामात को पसे पुश्त डाल देता है, तो इंसान पर मसाइब और तकलीफ़ात आना शुरू हो जाती हैं। इतनी ज़्यादा आना शुरू हो जाती हैं कि इंसान बेबस हो जाता है। तो इसलिए जब भी इंसान देखे कि बहुत ज़्यादा आजमाइशों, तकलीफ़ों और मुसीबतों का शिकार हो चुका है, तो वो अल्लाह की तरफ रुजू करे। और हमें चाहिए कि हम हर वक्त अल्लाह को याद किया करें, 5 वक्त की नमाज अदा किया करें, यह हम पर फ़र्ज़ है। हम सारी ज़माने के काम कर सकते हैं, लेकिन हम 5 वक्त की नमाज के लिए टाइम नहीं निकाल सकते। लेकिन हमें चाहिए कि हम 5 वक्त की नमाज के लिए, नमाज बहुत ज़रूरी चीज़ है। नमाज एक ऐसी चीज़ है, जब इंसान अपने आप को नमाज का पाबंद कर लेता है तो अल्लाह ताला उससे राज़ी रहता है, अल्लाह ताला उससे खुश होता है। और ये इंसान दुनिया के साथ अगर आखिरत को भी कमा लेता है, इससे बड़ा इंसान की खुशकिस्मती कोई नहीं हो सकती। इतना इंसान खुशकिस्मत कोई नहीं हो सकता जो दुनिया के साथ आखिरत को भी कमा ले। तो बात ये हो रही थी कि जितना आपका तवक्कल गहरा होगा, यकीन गहरा होगा, इतना ही अल्लाह ताला आपके वज़ाइफ को कबूल करेंगे, इतना ही अल्लाह ताला आपको अपने हिदायत याफ्ता लोगों में आपका शुमार करेंगे, इतना ही अल्लाह ताला आपको सिरातल मुस्तकीम पर चलाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें सबको सिरातल मुस्तकीम पर चलाए, हिदायत याफ्ता लोगों में हमारा शुमार करे। तो आज जो मैं आपसे जिस सूरत का अमल शेयर करने लगी हूँ वो सूरत कौसर है। सूरत कौसर
یہ آپ علیہ السلام پر اس وقت نازل ہوئی جب آپ علیہ السلام کے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا۔ کفار مکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے انتقال پر بہت زیادہ خوش ہونے لگے، تو اس وقت آپ علیہ السلام بہت زیادہ غمگین رہنے لگے، پریشان رہنے لگے۔ تو اس پر آپ علیہ السلام پر اس وقت یہ صورت نازل ہوئی اور آپ علیہ السلام کو تسلی دی گئی کہ آپ پریشان نہ ہوں، بے شک آپ کا نام قیامت تک دنیا میں باقی رہے گا۔ یہ کفار اور مشرکین جو آج آپ پر ہنستے ہیں، انشاءاللہ یہ جو بہت بڑے محلات میں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو بڑے بڑے خزانے لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک دن ان کا نام و نشان مٹ جائے گا، صفحہ ہستی سے مٹ جائے گا، حتیٰ کہ آپ پریشان نہ ہو، آپ کا نام جو ہے وہ قیامت تک باقی رہے گا۔ جیسا کہ آپ دیکھ لیں آج کل جتنے بھی بڑے بڑے کفار تھے، ان کا نام نشان عبرت کے طور پر موجود ہے، لیکن ویسے ان کا نام لینے والا کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ لیکن آپ علیہ السلام کا جو نام ہے وہ قیامت تک باقی ہے اور باقی رہے گا۔ تو اس صورت میں آپ علیہ السلام کو خوشخبری دے دی کہ آپ جو ہے وہ پریشان نہ ہو، انشاءاللہ آپ کا جو نام ہے وہ قیامت تک باقی رہے گا، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور آپ علیہ السلام کو خوشخبری کے طور پر ایک جنت میں نہر عطا کر دی جائے گی جس کا نام حوض کوثر ہے، اور یہ صورت اسی کے بارے میں نازل ہوئی کہ آپ کو جنت میں ایک نہر عطا کی جائے گی، جو آپ کے جو امتی ہوں گے وہ آپ کے ہاتھوں سے اس نہر سے حوض کوثر پیئیں گے۔ یہ آپ علیہ السلام کو بہت بڑی بشارت دی گئی اس وقت۔ تو جب آپ علیہ السلام پر سورت کوثر نازل ہوئی تو آپ علیہ السلام جو ہے، آپ علیہ السلام کو فرمایا گیا کہ آپ غمگین نہ ہوں، انشاءاللہ یہ سورت جو ہے آپ کے لیے نازل کی گئی ہے، اور یہ کفار اور مشرکین جو آپ کو تنگ کرتے ہیں، انشاءاللہ یہ نشان عبرت بنیں گے۔ تو آج کا وظیفہ جو ہے وہ میں آپ کو سورت کوثر کے حوالے سے بتانے لگی ہوں۔ اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اگر آپ دشمن کے حوالے سے پریشان ہیں، آپ کا دشمن باز نہیں آتا، آپ کو اذیتیں دیتا ہے، تکلیفات دیتا ہے، تو انشاءاللہ سورت کوثر کے اس مجرب عمل سے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ اسی طرح سورت کوثر جو ہے وہ ہر مشکل، ہر حاجت اور ہر مراد کے لیے ہے۔ جتنے بھی آپ پریشان ہو، رزق کی تنگی ہے، رزق میں خوشحالگی چاہتے ہیں، کاروبار میں بندش ہے، بچوں کے رشتے نہیں ہوتے، اولاد نہیں ہے، اولاد نرینہ چاہتے ہیں، تو اس سورت کا عمل کر لیں۔ انشاءاللہ اس سورت کے عمل سے آپ کو سارے فائدے حاصل ہوں گے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے یہ سورت کسی بھی ٹائم 313 مرتبہ آپ نے سورت کوثر پڑھنی ہے۔ جتنی بھی بڑی حاجت کے لیے آپ سورت کوثر پڑھیں گے، انشاءاللہ آپ کو اس کا بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ آپ نے 41 دن سورت کوثر کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کوئی بھی چیز بطور صدقہ مسجد میں پیسے دے دیں، کسی غریب کی کوئی چیز جو ہے وہ اس کو مستحق کو کوئی چیز لے کر دے دیں، غرض کہ آپ اپنی استطاعت کے بقدر صدقہ کر دیں۔ 41 دن میں جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، جو بھی آپ کی مراد ہوگی، اللہ کے فضل و کرم سے وہ پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد وظیفے کے بعد دعا ضرور کیا کریں، توجہ سے وظیفہ کیا کریں، جو آپ جس مقصد کے لیے کرتے ہیں اس کو بھی حاضر اور ناظر رکھا کریں، اور اللہ سے خیر کی توقع رکھتے ہوئے، اللہ پر یقین رکھتے ہوئے عملیات کیا کریں۔ انشاءاللہ اس کا بہت فائدہ ہوتا ہے، اور بہت مجرب یہ عملیات ہوتے ہیں، اور کوئی بھی عمل آپ کو بتایا جاتا ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہوتا ہے، اس سے انسان کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ اور دوران وظیفہ کوشش کیا کریں کہ کوئی بھی بات مت کریں، توجہ کے ساتھ وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو اللہ کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، اللہ سے مانگتے ہیں۔ جب بھی کسی مشکل میں ہو، پریشانی میں ہو، دنیا کے پیچھے دوڑنے کی بجائے آپ اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے ہم کلام ہو، اللہ کی طرف رجوع کریں۔ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اللہ تعالیٰ مشکلات پر صبر کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ تو معزز ناظرین، آج کا وظیفہ یہیں پر ختم کرتی ہوں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کیا کریں تاکہ اور بھی ہمارے بہن بھائی سے مستفید ہوا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔